अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है प्यारे बच्चों? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। पिछली वीडियो में हमने देखा था कि अली और उसकी अम्मी जान आपस में एक दूसरे से खाने के आदाब के बारे में बात कर रहे थे। आज हम उसके पार्ट 2 में देखते हैं कि मज़ीद उसकी अम्मी जान उसे खाने के कौन से आदाब सिखाएंगी। अच्छा, अब मैं आपको खाने के मुतालिक कुछ और आदाब सिखाती हूँ जिनको आप सीखोगे तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी में एक तो सुन्नत पे अमल करने का सवाब भी होगा और दूसरा सब लोग ये कहेंगे कि अली कितना प्यारा बच्चा है। ठीक है अम्मी जान, आप मुझे जल्दी जल्दी खाना खाने के आदाब सिखा दें, मैं जो हूँ अपने दोस्तों को भी जाके सिखाऊंगा। ठीक है बेटे, अब ये है कि खाना हमेशा अपने सामने से खाना चाहिए। मुसलमान का तरीका ये होता है कि वो अपने सामने से जो खाना सामने की साइड पे प्लेट में है उसमें से खाना खाता है। दूसरे की प्लेट में हाथ बढ़ाकर उसकी चीज़ नहीं उठानी चाहिए और ना ही खाने के दरमियान में से खाना खाना चाहिए कि पूरी प्लेट जो है हमने छोड़ दी और हम खाने के दरमियान में खाना खा रहे हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर बिन अबू सलमा से फरमाया था, लड़के अल्लाह का नाम लिया करो, अपने दाएं हाथ से खाओ और जो तुम्हारे सामने है उसमें से खाया करो। लेकिन अम्मी जान, 5 दफ़ा हमें कोई और चीज़ पसंद आ रही होती है तो फिर हम क्या करें? बेटे, खाने के दौरान अपने साथ बैठे हुए अफराद के सामने से खाना उठा लेना बुरी बात होती है। अगर सालन वगैरह है साथ बैठे हुए कि आप प्लेट में हाथ डालोगे तो उसको कोफ्त महसूस होगी ना। और वैसे भी हमें अपनी प्लेट में ही उतना डालना चाहिए जितना हम उसको खा सकते हैं। कभी भी लालच और हिर्स नहीं करना कि मैं ज़्यादा डाल लूँ और मैं ज़्यादा खाना खा लूँगा। ठीक है, और अम्मी जान, खाने के क्या आदाब होते हैं? बेटे, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बरकत खाने के दरमियान में नाजिल होती है, इसलिए खाना अपने प्लेट के किनारे से खाओ, उसको कभी भी दरमियान से नहीं शुरू करना चाहिए। हाँ, लेकिन अगर वो कोई खुश्क चीज़ें हैं, टेंजिबल चीज़ें हैं जिनको आप हाथ से उठा सकते हो, खजूर हो गई या कोई और चीज़ है, तो उसको आप उनको उठाया जा सकता है। अम्मी जान ठीक है, मैं आइंदा इस चीज़ को याद रखूँगा। चलो ठीक है बेटे, अब आपने खाना खा लिया, अब ये मैंने आपके लिए एक मीठा बनाया है, ये भी खा लीजिए। अम्मी जान, ये कैसा मीठा है? ये इसमें आपने क्या डाला हुआ है? ये इसमें वाइट वाइट ये ब्लैक ब्लैक चीज़ें मुझे नहीं पसंद आ रही, मैं नहीं खाऊँगा। प्यारे बेटे, खाने में ऐब नहीं निकालने चाहिए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी खाने में ऐब नहीं निकाले थे। अच्छा अम्मी जान, अगर वो ऐब नहीं निकालते थे तो वो खाना कैसे खाते थे? अगर हमें कोई खाना नहीं पसंद आ रहा तो हम कैसे बताएंगे कि वो हमें खाना नहीं पसंद? बेटे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ये है कि जब आपको खाना पसंद आता था तो आप उसको खा लेते थे, लेकिन अगर आपको वो खाना पसंद नहीं आता था तो आप खामोशी से उसको छोड़ देते थे, उसके बारे में बात नहीं किया करते थे। ठीक है अम्मी जान, ये तो अच्छा तरीका है। बजाय इसके कि हम खाना पकाने वाले का भी दिल बार बार ख़राब हो कि खाना अच्छा नहीं बना, हम उसको थोड़ा खाकर छोड़ देंगे। आइंदा से मैं इसको याद रखूँगा। अम्मी जान, मैं इसके बाद जो हूँ बिस्किट भी खाऊँगा और चिप्स भी खाऊँगा। वो तो ठीक है बेटे, आप बिस्किट और चिप्स खा लेना, लेकिन एक बात मुझे ये बताओ कि मुसलमान को अपने पेट के कितने हिस्से करने चाहिए खाना खाने के दौरान में? अम्मी जान, मेरा ख्याल है आपने बताया था शायद 3 हिस्से करने चाहिए। हाँ जी मेरे बेटे, 3 हिस्से करने चाहिए। 1/3 हिस्सा खाना खाने के लिए, 1/3 हिस्सा पानी के लिए और 1/3 हिस्सा सांस लेने के लिए। अम्मी जान, सांस तो हम वैसे भी लिए जाएंगे, सांस लेने की क्या ज़रूरत है? बेटे, जब आप बहुत ज़्यादा खाना खा लोगे, ओवर ईटिंग कर लोगे, तो फिर तो आपसे उठा भी नहीं जाएगा, फिर आपको बोझल हो जाएगी तबीयत। आप सोचोगे अच्छा मैं थोड़ा जो हूँ बस लेटा ही रहूँ, बैठा ही रहूँ, फिर आप एक्टिव भी नहीं रहेंगे। जब आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करेंगे तो हम एक्टिव भी रहते हैं, चुस्त भी रहते हैं और तवाना भी रहते हैं। हदीस मुबारका में है कि किसी इंसान ने अपने पेट से बुरा बर्तन कभी नहीं भरा। इब्ने आदम के लिए चंद नवाले काफ़ी होते हैं जो उसकी कमर को सीधा रखें, और अगर ज़्यादा ही खाना ज़रूरी है तो 1/3 प्लेट को खाने के लिए, 1/3 हिस्सा पेट का पीने के लिए और 1/3 हिस्सा सांस लेने के लिए मुख्तस कर लेना चाहिए। और आपको पता है, एक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा शकम सेर होकर, मतलब पेट भर कर खाना खाने वाला क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा भूखा होगा।
اس لیے ہمیں اتنا زیادہ بھی نہیں کھانا چاہیے کہ ہمیں لگے کہ بس اور تو ہم نے کسی کو دینا ہی نہیں ہے، سب کچھ تو میں ہی کھا جاؤں۔ اور پیارے بیٹے، ایک بات میں آپ کو بتاؤں، کھانے پینے کے لیے سونے اور چاندی کے برتن نہیں استعمال کرنے چاہیے، اس لیے کہ ان کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موٹی اور باریک ریشم مت پہنو، اور نہ ہی سونے چاندی کے برتنوں میں کھاؤ پیو، اور نہ ہی اس کی بنی ہوئی پلیٹوں میں کھاؤ، اس لیے کہ یہ کفار کے لیے دنیا ہے، اور بے شک ہمارے لیے آخرت میں ایک بڑا حصہ ہوگا۔ ٹھیک ہے امی جان، آئندہ میں یہ سب باتیں یاد رکھوں گا۔ امی جان، ہمارے اسلامیات کے استاد نے بھی ہمیں کچھ سنتیں بتائی تھی کھانا کھانے کی، کیا میں وہ آپ کو بتاؤں؟ ہاں جی میرے بیٹے بتائیے۔ ہمارے استاد محترم نے بتایا تھا کہ 3 انگلیوں سے کھانا کھانا چاہیے۔ سنت یہ ہے کہ 3 انگلیوں سے کھانا کھانا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھا۔ 3 سے زیادہ انگلیاں استعمال کرنا بری عادت ہوتی ہے۔ اور امی جان، آپ کو آج پتہ ہے، آج میرا کھانا اسکول میں لنچ کرتے ہوئے میرے ہاتھ سے لنچ گر گیا، تو میں نے اس کو اٹھا کے ابھی میں اس کو کچھ کرنے ہی لگا تھا کہ میرے دوست نے مجھے بتایا کہ اگر کھانا کھاتے ہوئے ہمارے ہاتھ سے کوئی نوالا یا کھانے کی چیز گر جائے اور اس پر لگی ہوئی مٹی لگ جائے تو ہم اس کو اٹھا کر اس پر لگی ہوئی مٹی کو صاف کر کے اسے کھا سکتے ہیں، اسے شیطان کے لیے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ ہاں جی بیٹے، بالکل صحیح بتایا آپ کے دوست نے آپ کو، اس لیے کہ بیٹے جو کھانا نیچے گر جاتا ہے یا کوئی نوالا نیچے گر جائے اس کو اس لیے اٹھانا ضروری ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ ہمارے کھانے کے آخر میں برکت ہوتی ہے، لیکن اب ہمیں تو نہیں پتا کہ برکت کھانے کے کس حصے میں ہوگی، اس لیے ہو سکتا ہے کہ جو نوالا ہمارے ہاتھ سے گرا ہو اس میں ہی برکت ہو، چنانچہ اگر کوئی نوالا ہم چھوڑ دیں تو ہو سکتا ہے کہ اس نوالے میں برکت ہو۔ اس کی دلیل حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب بھی آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانا کھاتے دیکھتے تو وہ اپنی 3 انگلیوں کو چاٹتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ فرمایا تھا کہ اگر تم میں سے کسی کا لقمہ گر جائے تو اسے صاف کر کے کھا لو، شیطان کے لیے اس کو مت چھوڑا کرو۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ پلیٹ کو انگلی سے چاٹ لے، اور فرمایا کہ تمہیں نہیں معلوم کہ کھانے کے کس حصے میں برکت ہے۔ اچھا بیٹے، اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ کھانا کھانے کے بعد ہمیں کیا کہنا چاہیے؟ الحمدللہ کہنا چاہیے۔ اور بیٹے ایک اور بھی تو دعا ہے جو ہمیں پڑھنی چاہیے۔ ہاں جی امی جان، وہ دعا ابھی تھوڑی لمبی ہے، وہ مجھے نہیں یاد ہے۔ ٹھیک ہے بیٹے، ہم اس دعا کو انشاءاللہ یاد کر لیں گے۔ تو اور دعا پڑھنے کا ہمیں کیا فائدہ ہوگا بیٹے؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی نعمتیں دی ہیں، جب ہم ان نعمتوں پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں تو ہمیں وہ نعمت اور زیادہ دی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے امی جان، میں انشاءاللہ اب وہ دعا بھی یاد کر لوں گا۔ امید ہے آپ سب کو آج کا حصہ بہت پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ کو پسند آیا ہے تو پلیز آگے لوگوں سے شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور یہ جتنے ہم نے آداب پڑھے ہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں پڑھی ہیں ان کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے، تاکہ جو ہے ہمیں کھانے کے ساتھ ساتھ کھانے کا ثواب بھی مل سکے۔ ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔